قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن خرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا وإن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ما شاء الله. क्या नाम क्या है? आप अपना सामने कसके कितने पढ़े हुए हैं? 29 में नहीं 30 एक और एक 28 हाँ 29 पारे मुकम्मल। अब्दुल हमीद के कितने पढ़े हुए? 30 पारे अभी 28 पारों का मुकम्मल हुआ आज अल्हम्दुलिल्लाह। फिर एक बेटे को सुना कर भी है। अब उनका जायजा भी लिया गया आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह। ये जायजे के अंदर भी कामयाब भी रहे। और इसी तरह कोशिश करो हर एक जितने कुरान पढ़ रहे वो भी जल्द से जल्द पारे खत्म करने की। कौन कौन कुरान पढ़ रहे हाथ उठाओ। जल्द से जल्द क्या करना खत्म करना तजवीद के साथ। अब देखो ये उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह एक पारा बेटक भी सुनाए और जायजे में पास होने की बिना पर तो 100 रुपये हदिया अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी उनके उस्ताद मोहतरम को दिया जाएगा। ठीक इसी तरह हर एक बच्चा कोशिश करो एक पारा होने के बाद आपका जायजा लिया जाएगा। जब जायजे में कामयाब होंगे तो इंशाल्लाह आपको 100 रुपये हदिया मिलता रहेगा। ठीक है नी? इसलिए कोशिश करना जल्द से जल्द हमारे पारे खत्म हो जाए ताकि जल्द से जल्द हमें भी हदिया बार बार मिलती रहे। समझे? हमें देने के लिए तैयार है लेने के लिए कौन कौन तैयार है? कुरान पढ़ने वाले हाथ उठाओ। ठीक है नीचे हाथ करो। और कायदा पढ़ने वाले कौन कौन है? तुम्हें जल्द से जल्द कायदा खत्म कर दो कुरान पकड़ना। ठीक है नियत करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत बेइंतहा कबूल फरमाए।